बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमीर तहरीक लब्बैक हाफिज़ साद हुसैन रिजवी और वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद अहमद चौधरी की पिछले 2 दिनों के दौरान इन दोनों की जानिब से दो मुख्तलिफ स्टेटमेंट आए हैं और दोनों रिलेटेड हैं कायद आज़म के पाकिस्तान से मुतल्लिक कि कायद आज़म कैसा पाकिस्तान चाहते थे। पहले मैं आपको बताता हूँ कि हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने क्या कहा और फिर जो गुज़श्ता रोज़ फवाद हुसैन चौधरी ने एक तकरीब से खिताब किया और फिर उन्होंने बड़ी तफसील से बताया कि कायद आज़म कैसा पाकिस्तान चाहते थे। क्या वो इस्लामी पाकिस्तान चाहते थे कि जिसमें मुकम्मल तौर पर इस्लामी निज़ाम नाफिज हो, या फिर वो कुछ और चाहते थे। तो ये सारी चीज़ें जो है वो फवाद हुसैन चौधरी ने अपनी तकरीर में एलेबोरेट की, एक्सप्लेन की। वो डिटेल्स भी आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले मैं आपको डिटेल्स बताता हूँ। हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने जो अपना एक स्टेटमेंट जारी किया कायद डे पर 25 दिसंबर को, उसमें उन्होंने क्या कहा। जो उनका 146वें कायद आज़म के योम विलादत के मौका पर उनका बयान था, उसमें उन्होंने कहा कि इस्लाम के नाम पर वजूद में आने वाले मुल्क में आज तक इस्लामी निज़ाम नहीं आने दिया गया। पाकिस्तान का क़याम दो कौमी नज़रिए की मरहून मिन्नत है। कायद आज़म की तहरीरों और तकरीरों में गैर मुबहम अंदाज में इसका जवाब मिलता है। कायद आज़म ने बारहा ये कहा कि हमारा दस्तूर 1400 साल पहले कुरान और सुन्नत की सूरत में बन चुका है। रियासत पाकिस्तान का हसूल कायद के नज़दीक इस्लामी निज़ाम ज़िंदगी के लिए एक कौमी फ़र्ज़ और दीनी तकाज़ा था। उन्होंने साद हुसैन रिजवी ने कहा कि बानी पाकिस्तान के असूलों पर अमल पैरा होकर मुल्क को दरपेश चैलेंजों से निकालना होगा। कायद आज़म ने जिन मकासद के हसूल के लिए अलग वतन हासिल किया, हम आज भी उन अहदाफ से बहुत दूर हैं। पाकिस्तान को कायद आज़म का पाकिस्तान बनाने के लिए आइन व कानून की बालादस्ती और इंसाफ की फरहमी को यकीनी बनाना होगा। एक बात ये तो कर दी हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने। अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि जो फवाद हुसैन चौधरी हैं उन्होंने क्या कहा। पहले तो उन्होंने एक आर्टिकल का हवाला दिया जो कि गुज़श्ता दिनों बांग्लादेश में पब्लिश हुआ है, और उन्होंने कहा कि उसमें जिनाह के पाकिस्तान के हवाले से कहा गया है कि जिनाह को पता ही नहीं था कि वो कैसा पाकिस्तान चाहते हैं, कि पाकिस्तान का मतलब क्या होगा। लेकिन फवाद चौधरी ने कहा कि ये बात बिल्कुल गलत है। कायद आज़म बिल्कुल क्लियर थे कि वो कैसा पाकिस्तान चाहते हैं। इसके बाद उन्होंने कहा कि ये सोच अभी बांग्लादेश में जिस पर आर्टिकल लिखा गया है, इससे पहले हिंदुस्तान में भी कई राइटर जो है इस पर आर्टिकल लिख चुके हैं। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी रियासत के हवाले से भी उन्होंने कुछ सेम स्टेटमेंट दिया कि ये सारी कन्फ्यूजन इस वजह से है क्योंकि जो खुद पाकिस्तान में रियासत में हमने देखा है कि ये कन्फ्यूजन पाकिस्तान की रियासत में भी पाई जाती है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह कैसा पाकिस्तान चाहते थे। फिर इसके आगे जाके फवाद हुसैन चौधरी ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की 3 तकारीर का हवाला दिया और कहा कि कायद आज़म ने इन 3 तकरीरों में पाकिस्तान के क़याम के मकसद को वाज़े कर दिया था। एक जो तकरीर उन्होंने कानून साज असम्बली से की थी 11 अगस्त 1947 को, इसके बाद एक तकरीर उन्होंने उस वक्त की पाक फ़ौज से की थी, और फिर एक तकरीर उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के सामने की थी और उससे उन्होंने खिताब किया था। तो ये तीनों जो तकरीर हैं बकौल फवाद चौधरी के, ये कि पाकिस्तान की बुनियाद को समझने के लिए ये काफ़ी हैं। इसलिए ये कन्फ्यूजन दूर कर लेनी चाहिए कि कायद आज़म कोई मजहबी रियासत चाहते थे। कायद आज़म पाकिस्तान को एक मजहबी मुल्क के तौर पर नहीं देखते थे। ये फवाद चौधरी ने अपने इस स्टेटमेंट में कहा है। इसके बाद उन्होंने थोड़ा क्रिटिसाइज़ किया कि जो कायद आज़म के स्टेटमेंट्स को कोट करके मतलब एक और तरह से उसको बना के पेश करते हैं, तो फिर उन्होंने कहा कि ये सारे लोग जो आज कायद आज़म के नाम पर लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, इस्लामी मुल्क का मतलब मजहबी मुल्क था। तो उन्होंने कहा कि ये कतई तौर पर ऐसा नहीं था। अगर आप कायद आज़म का लाइफ स्टाइल देखें तो वो बड़े मॉडर्न, प्रोग्रेसिव और फॉरवर्ड लुकिंग आदमी थे, और ये लोग जो कायद आज़म की बातें करके मुल्क को पसमानदा बनाना चाह रहे हैं, उनको इस तरफ देखना चाहिए। फिर उन्होंने अफ़गानिस्तान और भारत की मिसाल दी कि इस वक्त पाकिस्तान एक मुश्किल सूरत हाल में फंसा हुआ है कि 2 एक्सट्रीम्स जो हैं वो पाकिस्तान उनके दरमियान में आया हुआ है। एक एक्सट्रीम जो अफ़गानिस्तान में है, तालिबान का दौर आने के बाद वहाँ पर लड़कियों के हवाले से, ख़वातीन के हवाले से उन्होंने बात की कि लड़कियाँ जो है वो स्कूल नहीं जा सकती, अकेले कहीं बाहर नहीं जा सकती। तो एक वहाँ पर जो है एक इस तरह की सोच है, बिल्कुल एक्सट्रीम है।
اور دوسری طرف انڈیا ہے جہاں پر ایک اور ایکسٹریم پائی جاتی ہے کہ جب سے بی جے پی کی گورنمنٹ آئی ہے وہاں پر مسلمانوں کو اور دیگر اقلیتیں جو وہاں پر بستی ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ہندو جو ہیں وہ ان تمام اقلیتوں کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں اور مختلف طریقوں سے ہراس کر رہے ہیں۔ تو فواد چودھری کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کے لیے اب یہ ایک چیلنج ہے، لیکن انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ ان دو انتہاؤں کے درمیان سے ایک ایسا راستہ نکلے گا کہ پاکستان اس میں سے نکل کے آگے جائے گا، اور فردر جو ہے وہ پاکستان ایک ترقی یافتہ ملک جو ہے وہ بنے گا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر جو لوگ کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ ایک اسلامی نظام والی اسٹیٹ بنانا چاہتے تھے تو پھر تو یہ تحریک جو ہے ابوالکلام آزاد یا مولانا مودودی صاحب کو چلانی چاہیے تھی، کیونکہ وہ لوگ تو مذہب کا جو علم ہے وہ زیادہ رکھتے تھے، وہ زیادہ ان ابوالکلام آزاد اور مولانا مودودی صاحب تفاسیر لکھی، کئی کتابوں کے مصنف محقق جو ہے وہ اسلام کے حوالے سے، تو ان کے لیے بڑا کام ہے۔ تو اگر یہ ایک اسلامی ریاست کے طور پر اس کو بنانا ہوتا تو پھر ان کی تحریک جو ہے وہ زیادہ ہوتی۔ پھر فواد چودھری نے یہ کوٹ کیا کہ یہ تو کہہ رہے تھے، یعنی کہ ابوالکلام آزاد اور مودودی صاحب کہہ رہے تھے کہ ریاست کی اسلام میں گنجائش نہیں اور سرحد نہیں ہو سکتی ریاست کی، تو اس لیے جو ہے یہ جو دوسری طرف تھے قائد اعظم اور علامہ اقبال، انہوں نے سیاسی تھیوری کی بات کی، اور ان کے نزدیک قائد اعظم اور علامہ اقبال نے جس پاکستان کا خواب دیکھا تھا اور جس پاکستان کے لیے قائد اعظم نے جد و جہد کی، وہ ایسا تھا کہ مسلمان اور مسلمان اکثریت اور دیگر مذاہب کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر رہ سکیں، اور جہاں انہیں متشدد اکثریت اپنا نشانہ نہ بنا سکیں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا ایک سٹیٹمنٹ دیا، پیغام دیا کہ اب یہ لڑائی جو ہے یہ بڑی اہم ہے، ہم نے قائد اعظم کے پاکستان کو ریکلیم کرنا ہے، اور یہ ہماری سب سے بڑی جنگ ہے، اور یہ اس لیے بھی اہم ہے کہ ہم جو ہے وہ قائد اعظم کا جو پاکستان ہے، قائد اعظم کا نظریہ ہے، اس کے مطابق پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اور ایک بات جو دونوں میں مشترک ہے، جو حافظ سعد حسین رضوی نے بھی اپنے سٹیٹمنٹ میں لکھی اور جو پھر فواد چودھری نے بھی اپنے سٹیٹمنٹ میں لکھی، کہ قائد اعظم کا نظریہ اور پیغام بڑا واضح ہے، اگر کوئی نہیں سمجھنا چاہ رہا تو یہ پھر ہماری غلطی ہے۔ آپ نظریہ اور پیغام واضح دونوں کہہ رہے ہیں، لیکن دونوں کا جو اینگل ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بالکل مختلف ہے۔ فواد چودھری بات کر رہے ہیں کہ قائد اعظم جو ہے وہ قطعاً ایسا نہیں تھا کہ وہ ایک مذہبی اسلامی پاکستان بنانا چاہتے۔ اب یہاں پر جو حافظ سعد حسین رضوی کی سٹیٹمنٹ ہے اس میں ہمیں کچھ اور لائنز دیکھنے کو ملتی ہیں، تو خیر یہ ایک موازنہ تھا جو دونوں کے ایک سیم موضوع پر پچھلے 2-3 دنوں کے دوران جو ہے وہ سٹیٹمنٹ آئے ہیں، اور ویسے بھی تحریک لبیک میں فواد حسین چودھری کے حوالے سے بڑی بات کی جاتی ہے، ان کو ڈسکس بھی کیا جاتا ہے، نیگیٹو انداز میں بھی کیا جاتا ہے، کیونکہ جو تحریک لبیک کے دھرنے تھے اس کے بعد جو ان کے سٹیٹمنٹس آئے تھے وہ کافی انہوں نے ایک الگ سے سٹینڈ لیا، ایون کہ حکومت کے دیگر وزراء کچھ اور کہہ رہے تھے لیکن وہ اپنے سٹینڈ پہ تھے، اور ابھی بھی وہ باقی جہاں پر بھی جاتے ہیں، پھر ایک دفعہ ہم ان کے حلقے میں بھی گئے، وہاں پر انہوں نے ہم سے گفتگو کی تو اس میں بھی اپنے نظریے پر، اپنے بات پر وہ سٹینڈ کرتے تھے، اور ابھی اسی چیز کو وہ آگے بڑھا رہے ہیں۔ تو لیٹس سی کہ یہ دونوں چیزیں ہی ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں۔ پہلے بھی ہم دیکھتے آئے ہیں کہ جب تحریک لبیک نہیں تھی تو اس وقت کئی اور مذہبی جماعتیں جو ہے وہ قائد اعظم کے حوالے سے یہ باتیں کر رہی تھیں، اور اب تحریک لبیک بھی وہ بات کر رہی ہے۔ تو یہ ایک کہانی ہے، اس کی ایلیبوریشن مختلف طریقوں سے ہوتی رہے گی۔ خیر اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔